वेलकम बैक। एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं मेट्रो वन न्यूज की रमजान मुबारक की खुसूसी नशरियात आबाद है रमजान। मैं हूं आपका मेजबान डॉक्टर बुलंद इकबाल और इफ्तार के बाद हम इस सेगमेंट में जब आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं तो दरअसल सवाल जवाब का सिलसिला होता है। यहाँ हम मौजूद हैं। सबसे पहले जो हमारे स्पॉन्सर्स हैं उनके बारे में आपको बताना चाहेंगे। अतीक मीर फाउंडेशन की जानिब से जो ऐसी बच्चियां हैं जो कि जिनकी शादियां जहेज की वजह से नहीं हो रही हैं, आप राब्ता कर सकते हैं। अतीक मीर फाउंडेशन की जानिब से जहेज दिए जा रहे हैं। इसके अलावा नाज़रीन यूनिक बाइक्स और यूनिक बैटरीज का हमें ताउन हासिल है और इनकी जानिब से बाइक्स भी दी जा रही हैं और साथ साथ गिफ्ट हैम्पर्स भी हैं। इसके अलावा माजबी नाज़माबाद पापोश नगर की जानिब से जो है वो गिफ्ट हैम्पर्स भी हैं और बाइक दी जा रही है। उसके अलावा नाज़रीन कमांडर बिल्डर्स कमांडर सिटी की जानिब से बाइक्स दी जा रही हैं। मलका मसाले का हमें ताउन हासिल है। आप ये देख रहे होंगे मलका मसाले हमारे पास मौजूद हैं। इसके गिफ्ट हैम्पर्स हैं, इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हैं। सैलानी मसाले सैलानी स्पाइसेस की जानिब से गिफ्ट हैम्पर्स दिए जा रहे हैं। इसके अलावा नाज़रीन आपको बताते चलें कि ग्रीन डिश वॉश बार और ग्रीन डिश वॉश लिक्विड की जानिब से जो है गिफ्ट हैम्पर्स दिए जा रहे हैं। मज़ेदार हलीम की जानिब से बाइक दी जा रही है। नाज़रीन आप देख रहे होंगे मज़ेदार हलीम हमारे साथ मौजूद है। मज़ेदार हलीम और साथ साथ गोबीज की जानिब से गोबीज पेंट्स की जानिब से जो है मुख्तलिफ गिफ्ट हैम्पर्स हैं, ये दिए जा रहे हैं। इसके अलावा पैंडा जो कि एक रेंज है फिनाइल की, पैंडा की जानिब से भी जो है ये गिफ्ट हैम्पर्स दिए जा रहे हैं। इसके अलावा नाजरीन आपको बताते चलें कि हाशमी इस्पगोल की जानिब से बाइक हमारे पास मौजूद है। इसके अलावा दोहा जूलर्स की जानिब से आप देख रहे होंगे याज मोतीवाला साहब जिन्होंने दोहा जूलर्स की जानिब से ये बाइक जो है ये इनकी 2 बाइक्स हम दे चुके हैं। मजीद हमारे पास एक बाइक मौजूद है। एडोर की जानिब से गिफ्ट हैम्पर्स दिए जा रहे हैं और एडोर की एक बाकायदा पूरी रेंज है ब्यूटी की जो इसमें मौजूद है। एनएक्स की जानिब से इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स भी हैं और साथ साथ गिफ्ट हैम्पर्स भी मौजूद हैं। ये आप देख रहे होंगे एनएक्स की जानिब से गिफ्ट हैम्पर्स दिए जाते हैं। नेल्सन पेंट्स की जानिब से गिफ्ट हैम्पर्स दिए जा रहे हैं। नेल्सन पेंट्स के गिफ्ट हैम्पर्स जो हैं वो भी हमारे पास मौजूद हैं। इसके अलावा नाजरीन चेस की जानिब से बाइक दी जा रही है। आप देख रहे होंगे चेस की बाइक। साथ ही साथ नसीम मसाले मौजूद हैं जो कि काफ़ी अरसे से नसीम मसाले जिनका बड़ा ज़बरदस्त टेस्ट है, मज़ा ज़बरदस्त है, खुशबू ज़बरदस्त है, तो नसीम मसाले हमारे साथ मौजूद हैं। फिर नाजरीन फूड बस्ती हमारे साथ है। फूड बस्ती मुगलिया की जानिब से वॉशिंग मशीन दी जा रही है और ये वॉशिंग मशीन जो है ना ये हम देते हैं 2 या 3 सवालों के जवाब दुरुस्त देने पे। बटर ब्रेड्स की जानिब से गिफ्ट हैम्पर्स दिए जाते हैं जो बच्चे हमारे साथ रोज़ा खुशाई में मौजूद होते हैं। इसके अलावा क्विज आइसक्रीम सिरप, हरे शरबत की अगर बात की जाए हरा हरा तो बड़ा ज़बरदस्त क्विज आइसक्रीम सिरप हम बचपन से देखते चले आ रहे हैं और ये जो है वो इसके साथ साथ लाल शरबत भी इनका है जिसे शरबत कहते हैं और आइसक्रीम सिरप जो है क्विज का वो भी बड़ा ज़बरदस्त है। तो ये नाज़रीन तमाम जो गिफ्ट्स हैं उसकी तफसील थी। अब हम कॉल पर जाना चाहेंगे और देखते हैं हमारे साथ इस वक्त लाइन पर कौन मौजूद है। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, मैं माहा बात कर रही हूँ कराची से। माहा, कराची से कॉल किया आपने, किस इलाके से कराची के आप कॉल कर रही हैं? मैं नॉर्थ नाज़िमाबाद से। नॉर्थ नाज़िमाबाद से बात कर रही हैं। अच्छा, मुझे बताइएगा क्या करती हैं आप? जी मैं स्टडीज कर रही हूँ अभी। स्टडीज कर रही हैं, अच्छा जी। चले हम आपसे सवाल करना चाहेंगे। इस्लामी सवाल करूँ आपसे? जी कर लेना, कोशिश करूँगी जवाब देने। सबसे पहले तो बताएं कि किस चीज के लिए आपसे मैं सवाल करूं? इलेक्ट्रॉनिक आइटम के लिए करूं, मुगलिया फूड बस्ती की जो वॉशिंग मशीन है उसके लिए, भाई के लिए, मोटर बाइक के लिए आपसे एक तो सारी बहनें भाई के लिए मोटर बाइक यहीं से लेने के लिए आ जाती हैं। आप मार्केट से भी ले सकती हैं ये बाइक्स। यूनिक की बाइक बड़े आराम से मार्केट में अवेलेबल है। पैसे जमा करें और जो है ना आप अगर यहाँ से जीत सकी तो ठीक है, वरना पैसे जमा कीजिएगा। मार्केट में बासानी ये बाइक दस्तयाब है यूनिक की। मैं किस्मत आजमा लेती हूँ। किस्मत आजमा ले, क्योंकि जिस भी बहन का फोन आता है वो कहती है मैं अपने भाई के लिए बाइक लेना चाह रही हूँ या अब्बू के लिए बाइक लेना चाह रही हूँ। लेकिन बहरहाल कोई बात नहीं, हम अगर दे सके तो आपको बिल्कुल देंगे अगर आपने सवालों के दुरुस्त जवाब दिए। 5 सवाल मैं आपसे करूंगा मेरी बहन, ठीक है? जी। 5 में से 4 सवालों के आपने दुरुस्त जवाब दे दिए तो ये बाइक आपकी हो जाएगी, आपके भाई की हो जाएगी। और अगर आपने 1 से ज्यादा गलती कर दी तो फिर आपको बाइक लेने के लिए अकबर रोड जाना पड़ेगा। ठीक है, रेडी है? जी रेडी हूं। पहला सवाल मैं आपसे करना चाहूंगा, आसान सवाल है, मुझे बताइएगा
قرآن مجید میں سب سے پہلے کس نبی کا ذکر آیا ہے؟ قرآن پاک میں سب سے پہلے کس نبی کا ذکر آیا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام. نہیں میری بہن، مجھے افسوس ہے، جواب غلط ہوتا ہے. صحیح جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام. چلیں اب آپ نے چونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بات کی ہے تو ہم وہیں سے آپ کے کوسچن کو جوڑتے ہیں اور آپ سے یہ سوال کرتے ہیں کہ تعمیر کعبہ یعنی تعمیر بیت اللہ جسے اللہ کا گھر کہا جاتا ہے، تعمیر کے وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ کون شریک تھا؟ بیت اللہ کی تعمیر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام تعمیر فرما رہے تھے، ٹھیک ہے نا، تو اس وقت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ اور کون دوسرا شریک تھا جو اس تعمیر میں مدد کر رہا تھا؟ ان کے صاحبزادے حضرت اسماعیل علیہ السلام. ان کے صاحبزادے حضرت اسماعیل علیہ السلام، بالکل درست جواب ہے. اور ایک سوال کا درست جواب دے دیا آپ نے. 2 سوال میں آپ سے کر چکا ہوں، 3 سوال مزید کروں گا لیکن اب غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. تیار ہیں آپ؟ جی بالکل تیار. اب مجھے بتائیے گا قرآن پاک میں کن نبی کو امام الناس کہا گیا ہے؟ یعنی لوگوں کا سردار، امام الناس کس نبی کو کہا گیا؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہا گیا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہا گیا، بالکل درست جواب ہے میری بہن. اب آپ 2 سوالوں کے درست جواب دے چکی ہیں. 2 سوالوں کے آپ نے مزید درست جواب دینے، اور اگر آپ نے درست جواب دے دیے تو پھر آپ یہ بائک جو ہے یہ آپ کی ہو جائے گی. اور اب میں آپ سے اس بائک کے لیے 4تھا سوال کرنا چاہوں گا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہاں ہجرت فرمائی تھی؟ آپ نے یہ بتانا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہاں ہجرت فرمائی؟ جی عراق سے شام کی طرف. عراق سے شام کی طرف، بالکل درست جواب ہے. اور اس طرح 3 سوالوں کے درست جواب آپ نے دے دیے ہیں. ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے. آخری سوال ہے. انشاءاللہ اپنے بھائی کو گفٹ دینا چاہتی ہوں اور آپ مجھ سے کچھ آسان سوال کر لیں تاکہ میں اپنے بھائی کو گفٹ دے سکوں. دیکھ لیں اگر آپ نے سوال کا جواب دے دیا تو بائک، ورنہ مغلیہ فوڈ بستی کی یہ واشنگ مشین. اب یا تو آج جیتی ہوئی چیز آپ کے بھائی کے کام آنی ہے یا آپ ہمارے یہاں سے جیتے ہوئے گفٹ سے کپڑے دھوئیں گی. ٹھیک ہے نا، یہ دیکھنا ہے. بائک سے آپ ہاتھ دھو لیں گی اور اس کے بعد گھر کے کپڑے مغلیہ فوڈ بستی کی واشنگ مشین میں دھو سکیں گے اگر آپ نے سوال کا جواب غلط دے دیا تو. تیار ہیں؟ جی بالکل تیار ہوں. یا آپ کو میں ایک آپشن اور دے سکتا ہوں. آپ کو 4 میں ہوم اپلائنسز کی چیزیں آپ کے کچن کے لیے دے دوں گا. جوسر، بلینڈر ہے انیکس کا، اس کے علاوہ سینڈوچ میکر ہے، اس کے علاوہ ایک الیکٹرک کیٹل ہے اور اس کے علاوہ ایک ہینڈ چاپر ہے. یہ چاروں چیزیں آپ کو دے دی جائیں گی. یہ واشنگ مشین آپ کو دے دی جائے گی. آپ کے کچن کا، لانڈری کا تمام کام آسان ہو جائے گا. بھائی کا کیا ہے، بھائی ابھی بھی موٹر سائیکل پہ جا رہے ہیں. دوبارہ اگر نہیں دیکھیں، بھائی اگر اچھے کپڑے پہن کے باہر نکلیں گے نا، بھائی کی موٹر سائیکل کوئی نہیں دیکھے گا لیکن آپ کے بھائی کے کپڑے ضرور لوگ دیکھیں گے. اگر اچھے صاف دھلے ہوئے استری ہوئے کپڑے، استری بھی آپ کو دے دوں گا میں. انیکس کی استری بھی ہمارے پاس ہے، وہ بھی آپ کو دے دوں گا میں. اس کے علاوہ کچن کا سامان بھی آپ کو دے دوں گا میں. اب آپ نے بتانا ہے آپ سے سوال کروں یا یہ چیز لے کے آپ وڈرا ہوتی ہیں کہ ٹھیک ہے جی مغلیہ کی جانب سے جو واشنگ مشین ہے وہ دے دی جاتی ہے اور انیکس کی جانب سے جو گفٹ ہیمپرز ہیں وہ دے دیے جائیں گے. بتائیں آپ. نہیں میں نے تیاری کی ہے، آپ کوئی آسان کوشچن کر لیں مجھ سے. تیاری کہاں سے کر لی آپ نے؟ تیاری تو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کہاں سے سوالات کیے جائیں گے. پھر کیسے تیاری کی؟ میں پروگرام دیکھ رہی تھی آپ کا، مجھے پتا ہے کہ کمپٹیشن ہوتا ہے. ہاں تو اسٹڈی کر کے رکھی ہے، بہت ساری نالج اکٹھی کر کے. پیپر تو نہیں آؤٹ ہوا؟ پہلے مجھے یہ بتائیں گے. آپ کو ایسا نہیں لگا کہ نہیں آپ کیسے پاس کریں گے؟ یہ تو بڑا مسئلہ ہے. تیاری کیوں گئی ہے؟ آپ تک تو پہنچنا بھی بہت مشکل کام ہے. ہم تو صرف آپ کو دیکھ سکتے ہو. اور ہاں ویسے بھی آپ کو میں ایک بات بتاؤں، پروگرام شروع ہونے سے پہلے تک میری ٹیم کو بھی نہیں پتا ہوتا کہ میں کیا سوال کرنے جا رہا ہوں. اور آپ اتنا اچھا شو کرتے ہیں، بہت ہمارے گھر میں بھی سب شوق سے دیکھتے ہیں. چلیں آپ کی محبت ہے میری بہن، کوئی مسئلہ نہیں. اب ہم کوشش، اب آپ نے اتنی تعریف کر دی ہے کہ میرے خود سمجھ میں نہیں آ رہا ہے بائک میں کیسے آپ کو اٹھا کے دے دوں بغیر سوال کیے. اگر ممکن ہوتا تو میں بغیر سوال کیے آپ کو دے دیتا. آپ مجھے مجبور کر رہی ہیں کہ آپ سے کوئی آسان سوال کیا جائے. آپ سے آسان سوال کروں یا مشکل سوال کروں؟ آسان کر لیں. چلیے مجھے یہ بتائیے گا کہ
حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، اب آپ نے چونکہ شروع میں ہی سوال کے جواب میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کہہ دیا تھا، تو میں نے کہا چلیں پھر آپ سے ہم سوالات انہی کے حوالے سے کرتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے صاحبزادے کا نام کیا تھا؟ ایک کا نام تو حضرت اسماعیل علیہ السلام تھا، جس کا آپ نے ذکر بھی ابھی کیا، جواب بھی دیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے صاحبزادے کا نام بتا دیجئے. یہ بائک آپ کی ہو جائے گی یونیک کی، بولیں سوچیں آپ. اور یہ شجرہ نسب میں بھی مختلف نبیوں کے آتا ہے. اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں، بڑا مطلب بہت کامن سوال ہے، اتنا مشکل نہیں ہے. سوال ریپیٹ کریں گے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے صاحبزادے کا نام بتائیے. ایک صاحبزادے کا نام آپ نے بتایا نا، حضرت اسماعیل علیہ السلام. میں دوسرے صاحبزادے کا نام پوچھ رہا ہوں. دیکھیں اگر آپ کو اتنی نالج ہے اور تو پھر آپ میرے خیال میں بآسانی بتا سکتی ہیں. حضرت اسحاق علیہ السلام. حضرت اسحاق علیہ السلام بالکل درست جواب ہے، اور بہت بہت مبارک ہو، آپ نے یہ بائک جو ہے جیت لی ہے، یونیک کی بائک. تھینک یو، بہت شکریہ. نہیں کوئی بات نہیں میری بہن، آپ نے محنت کی اور یہ بائک آپ نے یونیک کی ہمارے پروگرام سے جیت لی. خوشی کے آنسو ہیں، میں سمجھ سکتا ہوں، اور آپ کے بھائی بھی بہت خوش ہوئے ہوں گے. اب آپ کے بھائی جو ہیں ان قریب نئی موٹر سائیکل پہ گھر سے نکلیں گے ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ان کو نظر بد سے بچائے، اور امید کرتے ہیں کہ آپ جب آپ کے بھائی اس بائک پہ بیٹھیں گے یا آپ اس بائک کو دیکھیں گی، آپ میٹرو ون کو اور یونیک کو ضرور یاد رکھیں گی. ایک چھوٹا سا وقفہ اسی کے ساتھ آپ لائن پہ رہیے گا، لائن مت ڈراپ کیجیے گا، ورنہ اگر آپ نے لائن ڈراپ کر دی تو پھر ہم آپ کو کانٹیکٹ نہیں کر پائیں گے. اس لیے ہم سارا آپ کے نمبرز وغیرہ اور ایڈریس نوٹ کر رہے ہیں. ناظرین ہم یہاں ایک چھوٹا سا وقفہ لینا چاہیں گے، دیکھتے رہیے آباد ہے رمضان. جی ناظرین ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں میٹرو ون نیوز کی رمضان المبارک کی خصوصی نشریات. آباد ہے رمضان اور سلسلہ ہے سوال و جواب کا، اور ہم اب کالز لینا چاہیں گے. ہم مزید دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ لائن پر اس وقت کون موجود ہیں. ہیلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیا حال ہے بیٹا؟ خیریت سے؟ آپ فرسٹ کلاس ہیں؟ الحمدللہ ٹھیک، آپ سنائیں؟ اللہ کا کرم، میں بھی ٹھیک ہوں. کون بات کر رہی ہیں؟ کہاں سے کال کی آپ نے؟ کراچی سے کی ہے. کراچی سے کال کی ہے، اور کیا کرتی ہیں آپ؟ پڑھتی ہیں بیٹا؟ جی اسٹڈی کرتی ہوں. اسٹڈی کرتی ہیں، پڑھتی نہیں ہیں لیکن؟ جی پڑھتی ہوں. اچھا میں سمجھا، میں پوچھا پڑھتی ہیں آپ نے، یعنی اسٹڈی کرتی ہوں، تو میں سمجھا آپ اسٹڈی کرتی ہیں. کون سی کلاس میں ہیں ماشاءاللہ سے؟ کون سی کلاس میں ہیں؟ 9th کلاس میں. 9th کلاس میں آپ ہیں. اچھا چلیے، اب میں آپ سے آسان سا سوال کروں گا، ٹھیک ہے؟ کیونکہ اب میں گفٹ جو بائک کی قرآن یعنی جو بائک کا سوال و جواب تھے وہ میں کر چکا ہوں. اب میں نارمل گفٹ جو ہمارے پاس موجود ہیں، میرے پاس جتنے گفٹ رکھے ہوئے ہیں اس میں سے کوئی بھی اگر گفٹس آپ لینا چاہتی ہیں، آپ کے لیے ایڈور کا یہ گفٹ ہیمپر ہے، ٹھیک ہے؟ اس میں کمپلیٹ رینج ہے بیوٹی کی. تو یہ میں آپ سے اس کے لیے سوال کرنا چاہوں گا، ٹھیک ہے جی؟ دیکھ رہی ہیں آپ؟ جی ٹھیک ہے. اچھا اب میں آپ سے ایک آسان سا سوال کروں گا. مجھے بتائیے گا کہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پہ اللہ تعالیٰ کا جو عذاب آیا تھا وہ کس صورت میں آیا تھا؟ پانی کی صورت میں. پانی کی کس چیز کی صورت میں؟ سیلاب آ گیا تھا، طوفان آ گیا تھا. طوفان آ گیا تھا، بالکل درست جواب ہے. بہت بہت مبارک ہو، آپ نے بیٹا یہ ایڈور کا گفٹ ہیمپر جیت لیا ہے. آپ ابھی لائن پہ رہیے گا، آپ سے جو ہے نا وہ ایڈریس اور ٹیلی فون نمبر آپ کا نوٹ کیا جائے گا. آپ میٹرو ون نیوز کے آفس آ کے یہاں سے یہ گفٹ ہیمپر جیت سکتی ہیں، یعنی لے سکتی ہیں، حاصل کر سکتی ہیں. جی اب ہم اپنی نیکسٹ کال کی طرف جانا چاہتے ہیں. ہیلو جی السلام علیکم. اچھا جی، نمبر جتنی دیر نوٹ ہوتا رہتا ہے اتنی دیر ہمیں رکنا پڑتا ہے، اس لیے کہ نمبر نوٹ کیے جا رہے ہوتے ہیں. نمبر نوٹ ہو گیا ہے جی. نیکسٹ کال موجود ہے ہمارے پاس جی؟ نیکسٹ کال دیجیے گا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ خیریت سے آپ؟ اللہ کا شکر ہے، ٹھیک ٹھاک. آپ سنائیں کیا حال چال؟ میں ٹھیک ہوں، فرسٹ کلاس. کون صاحب بات کریں؟ بڑی آپ کی جانی پہچانی آواز لگ رہی ہے، پتہ نہیں کیوں. میں نے کل 1000 بھی ون کیا تھا. آپ دیکھیں کیا میری میموری ہے کہ میں اسی لیے سمجھ رہا تھا کہ مجھے کچھ جانی پہچانی آواز محسوس ہو رہی ہے. وہ نا مجھے نا بائک کے لیے بیٹے کے لیے چاہیے تھی، لیکن بائک تو آج جا چکی ہے. آج جا چکی ہے. آج آپ لیٹ ہو گئی. کل آپ نے وقت پہ کال کر لی تھی. کل اگر آپ سوالوں کے درست جواب دے دیتی نا جو میں آپ سے پوچھ رہا تھا تو آپ زیادہ. آپ نے بائک کا کیا ہی نہیں نا، کہتے ہیں آج. ارے آپ آگے جاتی تو صحیح، آپ نے ایک سوال کے بعد دوسرے سوال کے جواب ہی غلط دے دیا تھا.
नहीं वो तो दिया था, एक की गुंजाइश तो होती है ना भाई। अब मेरी बहन, मैंने तो आपसे कहा था कि अगर आप सवालों के दुरुस्त जवाब देती रहेंगी, हो सकता है मैं आपको 50,000 रुपए कैश दे देता, लेकिन आप सवालों के जवाब देती तो रहती हैं। हाँ वो बात सही थी आपकी, लेकिन चले जो नसीब में अल्लाह ताला। कोई मसला नहीं, आपने ले लिया वो कैश प्राइस हासिल कर लिया आगे मेट्रो से? नहीं अभी तो नहीं लिया है, अभी आप चाह रही हैं कि इनामात जमा होते जाएं, डेली कॉल करती रहें और ज्यादा से ज्यादा इनामात हो जाए, उसके बाद नहीं उसके बाद ये सारे इनामात बाइक पे रख के आप लेके चली जाएंगी यहाँ से? सही बात है, आपकी दुआएं बहुत हमें चाहिए। तो आप समझ लें आपकी ये कमेटी जो है यहाँ डल गई है, जब आप चाहें आगे ले जा सकती हैं। ठीक है, सवाल करूं आपसे? हाँ जी करें, लेकिन आसान सा। ठीक है, एनेक्स का गिफ्ट हैम्पर है, उसके लिए आपसे सवाल कर रहा हूं। मुझे बताइएगा, जमजम का वाकया किस पैगंबर से मंसूब है? जमजम का? जी जी जी, जमजम का वाकया किस पैगंबर से मंसूब है? जी जी जी, आप दोहरा रही हैं सवाल, जवाब चाहिए मुझे। सवाल इस्माइल अलैहिस्सलाम। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम, बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। एनेक्स का गिफ्ट हैम्पर जो है वो आपको दिया जाता है। जी जी जी, बताइए। सुने, और सवाल अगर पूछ सकते हैं, मोबाइल है आपके पास? मेरा मोबाइल मेरे पास अपना मोबाइल है मेरा, अगर आप कहें तो वो आपको दे देता हूँ मैं। आप नहीं, वो नहीं, इतनी आप मेरी बहन इतनी मोहब्बत से आप कह रही मोबाइल है, मोबाइल मेरे पास 2 हैं, अगर आप चाहें तो मैं आपको अपना मोबाइल दे सकता हूँ जो मेरे अपने इस्तेमाल में है। और 3 मोबाइल हमारे डायरेक्टर हैं नदीम उस्मानी, उनके पास है, उनकी भी मुझे आवाज आ रही है, मैं अपना मोबाइल देने के लिए तैयार हूँ। नहीं वो आपको अल्लाह ताला नसीब इस्तेमाल शुदा नहीं चाहिए आपको। और सवाल अगर पूछ सकते हैं तो मैं पूछ लेता हूँ, सवाल पूछते हैं, उसके हिसाब से फिर आपको गिफ्ट और भी देते रहेंगे। ठीक है जी, मुझे ये बताइएगा कि इस्माइल के माने क्या हैं? अब ये सवाल के जवाब आप नहीं दे सकेंगे, ये मुझे पता है। इस्माइल के माने क्या हैं? इस्माइल के मायने क्या हैं? जी जी बिल्कुल बिल्कुल, सवाल आप रिपीट कर देती है, जवाब दें मुझे। अच्छा, नहीं तो आप मुझे थोड़ा बहादुर। नहीं, जवाब गलत हो गया, एक और चांस दे देता हूँ, मुझे पता आप दे नहीं पाएंगी, इसलिए आप जितने चांस कहेंगे देता रहूंगा। मैं सोच रही हूँ, मैंने सोचने से थोड़ी आता है, ये पढ़ा हुआ होगा तभी आएगा ना, सोचने से आता होता तो फिर तो मुस्कुराहट या खुशी। नहीं, ये भी नहीं। ओ तो आप इंग्लिश में ले गई इस्माइल, वाह वाह मेरी बहन, क्या बात है। मैं उर्दू के, अरबी के इस्माइल की बात कर रहा हूँ, यानी अलिफ सीन मीम अलिफ आइन ये लाम इस्माइल, ये वो वाला इस्माइल नहीं है जो आप पहुंच चुके हैं। पहुंच गई आप, बिल्कुल बिल्कुल, करीब पहुंच गई हैं, बिल्कुल करीब पहुंच गई। बिल्कुल बिल्कुल। अब आप मुझे बताइए इस्माइल के माने क्या हैं? इस्माइल के मायने क्या है? वो बस अभी मेरे ज़हन में आ रहा है, लेकिन नहीं आ रहा, लेकिन नहीं आ रहा, ज़बान से नहीं आ रहा। एक मुझे अब इस पे शेर याद आ गया, हर चंद कहूं कि हूं नहीं हूं, यानी हूं भी और नहीं भी हूं। ठीक है, हूं भी और चलें, सॉरी। चले जी, अब मुझे देखिए मेरी बहन, मुझे कैसे पता था कि आप नहीं बता पाएंगी। बहरहाल अब चाहता था मैं इस जवाब पे आपको मोटरसाइकिल भी रख देता ना, तब भी आप नहीं बता पाती, लेकिन चले खैर है, मैं आपको इसके माने बताता हूँ। अल्लाह का सुना हुआ, इसको कहते हैं इस्माइल। इस्माइल के माने हैं अल्लाह का सुना हुआ। मेरी बहन, आपको चले एक गिफ्ट हैम्पर हमने ये दे दिया है, और एक आपको हम गोबीज की जानिब से एक हमने आपको एनेक्स का गिफ्ट हैम्पर दिया है, और एक आपको ये गोबीज की जानिब से ट्रैवल वाटर कूलर है, ये भी मैं आपको दे रहा हूँ। ठीक है मेरी बहन, है ना, आप लाइन पे हैं जी? ठीक है, ओके थैंक यू कह रही हैं, ठीक है, ये माशाल्लाह। तो अब हम बुलाना चाहेंगे मुबश्शिर, हमारे साथ मौजूद हैं। ये जो हमारा सवाल जवाब का मरहला था, ये अपने अख्तिताम पर पहुंचता है। मुबश्शिर आ जाए। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? खैरियत से? बड़े ज़बरदस्त से सिंगर हैं, ये हमारे साथ मौजूद हैं, नौहा खां भी हैं, और आज मैं इनसे दरख्वास्त करूँगा कि कोई जो हमारा वाइंड अप है वो आपके कलाम पे होगा। नाज़रीन, कहने में, सुनने में, बयान करने में कोई गलती हो कोई हो तो आपसे दरगुजर की दरख्वास्त करूँगा, अल्लाह ताला से माफ़ी का खासगार हूँ। और अब ओवर टू मुबश्शिर। थैंक यू। किस्मत में मेरी चैन से जीना लिख दे, डूबे न कभी मेरा सफीना लिख दे। जन्नत भी गंवारा है मगर मेरे लिए है कातिब तकदीर मदीना लिख दे।
کرم تاجدار حرم ہو نگاہ کرم ہم غریبوں کے دن بھی سنور جائیں گے حامی بے کساں کیا کہے گا جہاں حامی بے کساں کیا کہے گا جہاں آپ کے در سے خالی اگر جائیں گے تاجدار حرم تاجدار حرم کوئی اپنا نہیں ہم ہمارے ہیں ہم کوئی اپنا نہیں ہم ہمارے ہیں ہم آپ کے در پہ فریاد لائے ہیں ہم ہو نگاہ کرم ورنہ چوکھٹ پہ ہم ہو نگاہ کرم ورنہ چوکھٹ پہ ہم آپ کا نام لے لے کے مر جائیں گے